अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करनी है तुसीं खैरियत नाल हो। असीं बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत नाल आ। ते अज मैं आखेआ चलो जी अज माड़ वैने आ, सौदा सलूफ करने। असीं हमेशा ही सौदा जेह्ड़ा ना अपना माड़ तोआड़ने आ। पता नहीं केह् गल्ल, बच्चेआं बू चंगा लगना है अपना माठ, असां कोलू भी ज़्यादा ना चंगा लगना है अपना माठ। ते अपना माठ च गए अज, ते उत्थूं मैं आखेआ चलो जी कोई बर्तन वगैरा, क्योंकि गलास गर्मियां न ते गर्मियां बिच फौरन बच्चे गलास चाहने। छोटे बच्चे जित्थे भी होने न, छोटे के वड्डे के, वड्डियां जेह्ड़ियां न ओह् धोने ओह् पानी छोड़नियां ते बच्चे पानी पीने ओह् पानी छोड़ने, ठसा ठस मारने न पानी त्रोड़ के परां, जान छुट्टी जी। ते फिर कुछ लोग एह् बी गल्ल आखदे न कि पराने ना त्रुट्टन ते नमें कित्थूं औन, पराने त्रोड़ सा ते नमें आन सा। ते लिहाजा गलास बहुत मज़े मज़े ने, ओह् बड़े सोहने सोहने न। ते वेख के जेह्ड़ा है ना, कहते हैं ना कि हर चीज़ पे दम निकले, तो हर चीज़ ही बहुत प्यारी थी। गिलास वगैरह, चम्मच शम्मच, सब कुछ बहुत ही ज़्यादा मज़े मज़े की प्यारी प्यारी चीज़ें। तो मैंने कहा चलो जी अंडे भी देने थे तो अंडे का क्रेट ले लेते, तो अंडे यहाँ से ले लिए हम लोगों ने। तो फिर उसके बाद फिर हम लोग ऊपर की तरफ गए, तो हमने कहा चलो जी बर्तन देखते हैं। वहाँ से हमने कुछ गिलास 2 दर्जन ख़रीदे, और जो चीज़ देखते थे तो कहते थे ये भी ले लें, ये भी ले लें, ये भी ले लें। तो अब नीचे ऊपर जो है ना, हम लोग अभी घूम ही रहे थे, कूलर वगैरह भी देख रहे थे। तो मगर कूलर हमने लेना नहीं था, क्योंकि कूलर हमारे पास है। तो फूल देखे हैं, तो फूल भी, क्योंकि हमारे यहाँ पे मिट्टी धूड़ बहुत ज़्यादा है, तो हमने फूल नहीं ख़रीदे, क्योंकि पहले जो ख़रीदे हैं उन पे भी धूड़ चढ़ चढ़ के उनका बुरा हशर हुआ है। तो इसलिए नहीं तो हूँ जोड़ा कदे उर्दू कदे पंजाबी मिक्स हो वैनी है ना, कदे उर्दू बोलनी है कदे पंजाबी, क्योंकि बेसिकल असी है पंजाबी हाँ। तो फिर मैं आख्या चलो जी, ये वैसे कितना मज़े ना सजाए ने सारा कुछ। तो वेख के दिल करना है कि सारे कुछ जी चाक ना दे जे बानी, बकवास ना कर, चुप कर। तो अब ये डेकोरेशन पीस हैं बहुत प्यारे प्यारे ना, देख के इनको भी दिल करता है कि ले लें। कुछ चीज़ें ले ली हैं और कुछ नहीं ली, मगर देख के बहुत ही अच्छा लग रहा था। और ये जो गिलास हैं, गिलास भी बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। और जो कुछ जो वो थे कस्टर्ड के थे बॉल, तो वो भी बहुत अच्छे लगे हैं देख कर। तो हमने कहा चलो जी कुछ कस्टर्ड बॉल एक ले लिया और गिलास ले लिए हैं। प्लेटें भी बहुत प्यारे प्यारे हैं, तो चलो हमने कहा ले के ना साथ साथ बच्चों के लिए रखते हैं छोटी छोटी चीज़ें। इसी तरह क्योंकि बेटियां जहाँ पे होती हैं तो पहले दिन से ही शुरू करते हैं कि उनके लिए कुछ थोड़ा थोड़ा माएँ बनाना शुरू कर देती हैं। जब उनकी एज होती है, इस काबिल होती हैं, तो माओं के पास तकरीबन आधे से ज़्यादा सामान बना होता है, फिर ज़्यादा मुश्किल नहीं होती है। जो अपनी औरतें जो समझदारी से चलती हैं और अपने मियाँ को भी पता नहीं चलने देती हैं, और सारा सामान ख़रीद कर बच्चों का रख लेती हैं। मैंने खुद ऐसे ही किया था, हर चीज़ छाननी से ले के प्लास्टिक की टोकरी तक भी मैंने ले के रख लिया था, कोई मुश्किल नहीं पैदा हुई। जब मैंने बेटी की शादी की तो हमने सिर्फ़ और क्या ख़रीदा है, फर्नीचर। तो फर्नीचर अल्लाह ज़िंदगी दे, मेरे बच्चों को बड़े थे तो उन्होंने फ़ौरन से ही हमने जाकर बनाया फर्नीचर जाके ख़रीद लिया था। तो तब इतनी महंगाई भी नहीं थी, तो बहुत अच्छा लगा था मुझे। तब 2.5 लाख में सारा हो गया था। तो अब जो है ना, बहुत इतनी महंगाई है कि अब हम सोच भी नहीं सकते हैं कि कितने में हमारा होगा। सिर्फ 5 लाख का तो ड्रेसिंग और बेड ही देते हैं। तो सिंदरियाँ भी बहुत प्यारी हैं। जिलानी मार्ट में तो बहुत ही प्यारी प्यारी चीज़ें हैं, सिंदरियाँ भी बहुत प्यारी हैं, और अल्लाह के नाम भी लिखे हैं, आयतें वगैरह लिखी हुई हैं। तो डेकोरेशन पीस तो मैं कहती हूँ कि मैं क्या बताऊँ आपको, और फूल उससे भी ज़्यादा प्यारे हैं, गुलदस्ते। सीढ़ियों से हम जब चढ़ना स्टार्ट करते हैं तो दिल कहता है ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ, मगर जेब जब देखते हैं तो जेब कहती है जी चुप कर, बकवास ना कर, चुप करके बैठ, कोई चीज़ नहीं लेनी तुमने। तो फिर हम चुप ही कर जाते हैं। तो क्योंकि मजबूरी होती है ना, जेब को भी देखना होता है ना। तो हमारी हुकूमत ऐसी है कि अगर हमारे 1000 बढ़ाते हैं तो 4-5 हज़ार का ख़र्चा हम पे मिनी बजट कहते हैं जी, मिनी बजट हम करेंगे। तो मिनी बजट
جو سمجھدار مائیں ہوتی ہیں وہ اپنے بچوں کا سامان اسی طرح سے چھوٹے چھوٹے اپنے خرچوں میں سے پیسے بچا کر اور صرفے کر کر کے بنا لیتی ہیں. تو مائیں جب پھر ان ماؤں کو بھی آسانی ہوتی ہے اور والدین کو والد صاحب کو تو کچھ پتہ نہیں ہوتا ہے، تو وہ پھر خوش ہو جاتے ہیں جب دیکھتے ہیں کہ میری بیوی نے تو سارا کچھ میری بیوی نے بنا لیا ہے. اسی طرح سے مجھے بھی بڑی حیرانگی ہوئی تھی جب میں نے اپنے بچوں کی شادیاں کی تو میرے میاں کو کچھ بھی پتہ نہیں تھا کہ کیا دینا ہے اور کیا نہیں دینا. تو کیونکہ مجھے تو پتہ تھا کہ انہوں نے کچھ بھی نہیں کرنا، میرا ساتھ نہیں دینا. تو میں نے اسی طرح سے ساتھ ساتھ سارا کچھ، جیسے ہی میرے پاس پیسے آتے تھے اور میں ویسے ساتھ ساتھ بنا لیتی تھی. جہاں کوئی میرے پاس تھوڑا اگلا پیسہ بچ گیا، 10,000 بچا، 5,000 بچا، 2,000 بچا، میں نے اسی میں ان کے کا یا سوٹس لے لیے یا جگ. تب سستی بھی تھی چیزیں، آج کل تو بہت زیادہ مہنگائی ہے، تو تب اتنی مہنگی نہیں تھی. ہماری 10,000 کا بہت اچھا ڈنر سیٹ آ جاتا تھا، یا ہمارا 5,000 میں بہت اچھا ڈنر سیٹ پلاسٹک کا آ جاتا تھا. تو اب ہمارا پلاسٹک کا جو سیٹ ہے نا وہ شروع ہوتا ہے ہمارا تقریباً 20 اور 25,000 سے. ہم نے ایک بہت ہی پیارا سیٹ لیا تھا اپنی بھانجی کے لیے، تو وہ ہم نے لیا تھا 19,000 میں. آپ دیکھیں ہم باڑہ مارکیٹ میں 10 دفعہ گئے اور 10 دفعہ واپس آئے. جی بہت مہنگا ہے، جی بہت مہنگا ہے. ہم دوبارہ جاتے تھے پھر اس سے یہی سوال کرتے تھے دکاندار سے، بہت مہنگا ہے. تو وہ کہتا ہے آپ کوئی دوسرا لے لیں. میں نے کہا نہیں جی ہمیں پسند ہی یہی آیا تو ہم نے یہی لینا ہے. تو اب ہم وہی سیٹ دیکھتے ہیں. اب وہی سیٹ جو ہے 19,000 کا اور 80,000 کا، اب وہ 80,000 کا ہے. تو میں کہتی ہوں میں اپنی پوتیوں کے لیے لوں، مگر وہ اتنا مہنگا ہے. 80,000 کہتے ہیں نا کہ کوئی آدمی آیا ہے، اس نے اب پھیری والے نے آواز لگائی جی گھوڑے بکاؤ گھوڑے بکاؤ. تو میرے جیسا کوئی تھا وہ بھاگ کے گیا، تو اس نے کہا کتنے کا؟ اس نے کہا 1 روپے کی جوڑی. تو وہ واپس بھاگ کے اوپر چلا گیا، کہتا ہے نہیں جی بڑے مہنگے میں نہیں لے سکتا ہوں. دوبارہ کچھ عرصے بعد آیا تو اس نے کہا جی گھوڑے بکاؤ گھوڑے بکاؤ. وہ پھر میری طرح بھاگ کے آیا، کہتا ہے جی کتنے کا؟ کہتا ہے 2 روپے کی جوڑی. تو اس نے کہا 4-5 جوڑیاں دے دو. تو وہ چیزیں بیچنے والوں نے کہا کہ آپ میں پہلے آیا تھا تو آپ نے کہا تھا جی بہت مہنگی ہے، تو ابھی آپ نے 2-3 جوڑیاں لے لی ہیں. تو کہتا ہے جی ٹائم کی بات ہوتی ہے. تو کیا پتہ اللہ میری بچوں کے نصیب اچھے کرے تو ان کے نصیب سے جو ہے نا اچھا ٹائم آئے تو پھر ہم جو ہے اچھی چیزیں، کیا پتہ 80,000 کے ہم 2-3 خرید لیں. تو مگر دعا کریں آپ سب اپنی بچوں کے لیے اور سب کی بچوں کے لیے دعا کریں، اللہ سب کی بچوں کے نیک ثواب کرے اور اچھا ثواب ہو، ان کے ماں باپ کی اچھی کاروبار ہو اور ان کو اچھی چیزیں دیں، تو لالچی لوگ نہ ملیں. آگے جہاں جائیں وہاں پہ وہ لوگ ان چیزوں کے لالچی نہ ہو، قدردان ہو، وہ انسانوں کی قدر اور پرکھ کرنی جانتے ہوں کہ ہم کیسے لوگوں میں جا رہے ہیں، کیا وہ لوگ اچھے ہیں، کیا وہ لوگ اس قابل ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کر سکیں. نہ کھانے پینے کی کوئی ویلیو ہوتی ہے اور نہ چیزوں کی ویلیو ہوتی ہے. ویلیو ہوتی ہے صرف انسان کی عزت کی. آپ وہاں جانا پسند کریں گے جہاں پہ انسان کی عزت ہو، یا جہاں پہ آپ کو کچھ سمجھا جائے کہ آپ ان کے ساتھ یا آپ ان کی بچیوں کے ساتھ کیسے ہیں، یا آپ ان کے. چلے جی ہماری ویڈیو ہمارے ساتھ یہیں تک تھا. پھر انشاءاللہ زندگی ہوئی تو پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ.